डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली की रूलिंग के खिलाफ केस की समाअत। हुकूमत इत्तेहाद की फौरी फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा मुस्तरद कर दी गई। केस को मेरिट पर सुनेंगे। आपको बताएं कि इस्तदा मुस्तरद कर दी गई है और दलाइल सुनकर फैसला करेंगे, ऐसा कहा गया है। तफसीलात के लिए बात करते हैं मोहम्मद इशफाक से। इशफाक, अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल, वक्फे के बाद दोबारा चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर रज़ा बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी फुल बेंच ने समाअत का आगाज कर दिया है और इस हवाले से सबसे पहले अदालत ने कहा कि फौरी तौर पर फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा मुस्तरद करते हैं। फुल कोर्ट बनाने के लिए मजीद दलाइल दरकार हैं और जो वकला हैं इस हवाले से अदालत को मुतमईन करें। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि फुल कोर्ट हमेशा पेचीदा केसेस में बनाया जाता है, लेकिन बज़ाहिर ये केस पेचीदा नहीं है। आइन के आर्टिकल 63A पर हमारा फैसला आ चुका है और इस हवाले से हमने जब डिप्टी स्पीकर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से रूलिंग दी गई थी और उससे मुतालिक हमने दिन रात समाअत करके 4 रोज में फैसला सुनाया था और इस हवाले से ये भी जो इक़दाम किए गए हैं ये इस हवाले से अदालत इनको देखेगी और इसकी तह तक जाएगी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने यह भी कहा कि मौजूदा केस में उसको नोटिस नहीं लिया गया बल्कि एक पटिशन आई है जिस पर कार्रवाई की जा रही है। अदालत ने इस मुकदमे में चौधरी शुजात हुसैन और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की फरीक बनने की दरख्वास्तें मंजूर कर ली हैं और उनके वकला को दलाइल देने के लिए अहकाम जारी कर दिए हैं। और इस मौके पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि जो कौमी असम्बली इशफाक हमारे साथ रहेगा। हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्जियाकार सुलेमान गनी साहब ने। सर, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। सर, ये जो फैसला आया है कि फुल कोर्ट नहीं बनाया जाएगा, जबकि हुकूमती इत्तेहाद ये चाह रहा था कि फुल कोर्ट बनाया जाए, तो इस फैसले को आप किस तरह देखते हैं? बात ये कि हतमी फैसला तो बहरहाल कोर्ट में करना है जी, और ये खालिस्तान एक आईनी इशू है, ये पॉलिटिकल पार्टी इसे तय नहीं कर सकती और हतमी फैसला जो है वो सुप्रीम कोर्ट का ही था और सुप्रीम कोर्ट ये कह चुकी है, लेकिन वो केस को अभी सुन रही है और ये केस अभी आगे की तरफ चल रहा है। इस वक्त तक उन्होंने फुल कोर्ट का मुतालबा मुस्तरद किया है, तो ये उनका प्रोगेटिव था, ये उन्होंने अपना हक इस्तेमाल किया, लेकिन वो केस सुनेंगे। ये एक आईनी इशू है और ख़ास तौर पे इससे पहले आप देखें कि वफाक के अंदर भी डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के हवाले से भी जो फैसला उन्होंने डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को गैर कानूनी करार दिया था और इस वक्त हुक्मरान इत्तेहाद ने इसी बात को बुनियाद बनाया था कि उस वक्त वहाँ पर लार्जर बेंच बना था और जहाँ पर उन्होंने फुल कोर्ट के लिए इस्तदा की थी, जो उन्होंने मुस्तरद कर दिया। बहरहाल फैसला जो सुप्रीम कोर्ट का होगा वही मुतबर होगा और उसी की पाकिस्तान के अंदर एक इज्जत तकरीब होगी। सुलेमान गनी साहब, ये भी बताइएगा कि 63 है कि 2 मुख्तलिफ तशरीहात की जा रही हैं। हुकूमती इत्तेहाद कहता है कि तशरीह यही है कि पार्टी लीडर जो फैसला करेगा वही फैसला होगा, जबकि अपोजिशन ये कह रही है कि पार्लिमानी लीडर का फैसला जो है वही माना जाएगा। इस हवाले से कैसे देखते हैं? इससे पहले ऐसे कोई वाक़यात जिसकी बिना पर किसी MPA को या MNA को उसका से डीसीट किया गया हो, इस हवाले से तारीख में ऐसे कोई वाक़यात नज़र आते हैं? तो इशू वहाँ पर ज़ेरे बहस है और इसीलिए ये सारा कुछ हो रहा है कि आप जब पॉलिटिकल पार्टी एक्ट देखते हैं और किसी भी उम्मीदवार को जो टिकट जारी होती है उस पर पार्टी सरबराह के दस्तखत होते हैं, पॉलिसी भी पार्टी सरबराह देता है। लेकिन जब आप आईने पाकिस्तान को देखते हैं तो उस पर पार्लिमानी लीडर की बात की गई है, पार्लिमानी कमेटी की बात की गई है। तो लिहाजा इसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए इस वक्त सुप्रीम कोर्ट बैठी है और वो इसे क्लियर करेगी। इससे पहले आपको याद होगा कि खुद इमरान खान साहब भी 63A की तशरीह के लिए उन्होंने रजू किया था और इसी कंफ्यूजन की बुनियाद पर इस वक्त हुक्मरान इत्तेहाद का अपना एक स्टांस है। मेरा ख्याल ये आने वाले 1-2 दिन के अंदर ये सारी सूरत क्लियर हो जाएगी। सर, ये भी बताइएगा कि 63 की तशरीह अगर ये की जाती है कि जो फैसला है वो ये है कि वो पार्लिमानी लीडर के बजाय पार्टी लीडर करेगा, क्योंकि नून लीग की जानिब से यही कहा गया है कि जो ख़त लिखा गया था उसमें इमरान खान का फैसला ही कहा गया कि इमरान खान के फैसले के खिलाफ गए हैं, जिसके बाद 25 लोगों को डीसीट कर दिया गया है। तो अब क्या, जैसे कि दलाइल भी दिए गए कि क्या वो लोग जो डीसीट हुए हैं वो दोबारा अपनी सीटों पर आ जाएंगे, तो इस हवाले से कैसे देख रहे हैं आप? यही सारी कंफ्यूजन दूर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट से रिव्यू किया गया। आपने इमरान खान साहब का हवाला दिया, उन्होंने 63A की तशरीह के लिए खुद सुप्रीम कोर्ट से रिव्यू किया था
اور اس سے پہلے نواز شریف صاحب جب ڈسکوالیفائی ہوئے تھے اس وقت یہی ایشو سامنے آیا تھا کہ ایک شخص جو ڈسکوالیفائی ہو گیا ہے وہ پارٹی لیڈر نہیں ہو سکتا، اور چونکہ اس وقت نواز شریف آج بھی پارٹی کے قائد ہے، تو بات یہ ہے کہ جو پارٹی لیڈر ہوتا ہے پاپولیرٹی بھی اس کی ہوتی ہے، جی پالیسی بھی اسی کی چلتی ہے، ٹکٹ پہ دستخط بھی اس کے ہوتے ہیں، لہٰذا یہ ایک بڑی گمبھیر سی صورتحال ہے، اور اسی لیے وہ یہ استدعا کر رہے تھے کہ یہاں پر فل کورٹ بنایا جائے تاکہ فل کورٹ کا فیصلہ اس کو پاکستان میں ایک عزت و تقریب ہوگی، لیکن جو بھی فیصلہ کر رہا ہے وہ سپریم کورٹ نے کر رہا ہے، اور سپریم کورٹ ابھی تک یہ کہتی نظر آ رہی ہے کہ وہ جو بھی کیس کا فیصلہ ہے وہ میرٹ پہ کریں گے، اور پاکستان کی عدالتوں کی آج تک ایک عزت و تقریب موجود ہے، جیسی قوتیں آپس میں لڑتی ہے، اختلاف رائے ہوتا ہے، لیکن بہرحال ابھی تک پاکستان کی عدالتوں کی عزت و تقریب قائم ہے، اسی وجہ سے وہ معاملے کو جلدی میں نہیں نپٹا رہے، وہ کیس کو ابھی تک وہ سن رہے، لہٰذا جو بھی ان کا فیصلہ ہوگا وہی حتمی ہوگا۔ سلمان غنی صاحب، جو بھی فیصلہ آئے گا وہ آئینی اور قانونی ہوگا، لیکن دونوں پارٹیز کی جانب سے یہ دیکھا جا رہا ہے کہ جس کے بھی حق میں یا خلاف فیصلہ آئے گا وہ نظر آ رہا ہے کہ وہ اگریسو موڈ میں آپ کو دیکھیں گے، تو آپ کو کیا لگتا ہے آگے سیاسی منظرنامہ کیا بنے گا؟ کہ ایک بحرانی اور احجاجی کیفیت ہے اور بہت شکریہ سلمان غنی صاحب، آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا اور قیمتی رائے سے آگاہ کیا۔ اشفاق، آپ بتائیے گا کہ اب کیا صورتحال ہے اور سماعت شروع ہو چکی ہے، دلائل کون سی پارٹی کا وکیل دے رہا ہے؟ اشفاق سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اہم کیس کے حوالے سے۔ اس کیس کے حوالے سے آپ کو بتائیں تو ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے خلاف پی ٹی آئی اور کاف لیگ سپریم کورٹ گئی، اور سپریم کورٹ میں آج اس کیس کی سماعت ہو رہی ہے۔ ڈپٹی اسپیکر کی نے رولنگ دی تھی کہ 10 جو ووٹ ہیں کاف لیگ کے چودھری شجاعت کے خط کے بعد مسترد کرتا ہوں، جس کے بعد کاف لیگ اور پی ٹی آئی نے احتجاج کیا، اور اسی دن رات کو لاہور رجسٹری سپریم کورٹ میں انہوں نے درخواست دائر کی۔ اس کے بعد اگلے دن سماعت ہوئی، اور سماعت جو ہے وہ آج سوموار تک کے لیے ملتوی کر دی گئی تھی۔ آج دوبارہ سماعت ہوئی، اور 5:30 بجے فل کورٹ کے حوالے سے جو پٹیشن دائر کی گئی تھی اس حوالے سے فیصلہ آنا تھا، اور جب 5:30 بجے فیصلہ آیا تو فل کورٹ کی درخواست مسترد کر دی گئی۔ اور اشفاق سے اب رابطہ بحال ہوا ہے، اشفاق سے جانتے ہیں۔ اشفاق، بتائیے گا کہ کیا صورتحال ہے اور کون سی پارٹی کے وکیل دلائل دے رہے ہیں؟ جی بالکل، اس وقت عرفان قادر جو کہ ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی دوست مزاری کے وکیل ہیں، ان کے دلائل جاری ہیں۔ عرفان قادر ایڈوکیٹ نے یہ کہا کہ چودھری شجاعت حسین پاکستان کے بڑے سیاستدان ہیں، وہ خود پیش ہو کر آپ اپنا موقف لانا چاہتے ہیں، اور ان کو بہتر ہے کہ ان کو سنا جائے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ کیس میں ایک ہی سوال ہے کہ پارٹی سربراہ ہدایت دے سکتا ہے یا نہیں دے سکتا، صرف اتنا سا معاملہ ہے۔ فل کورٹ اس وقت بنانا چاہیے جب معاملہ پیچیدہ ہو، فل کورٹ ہمیشہ پیچیدہ کیسز میں ہی بنائے جاتے ہیں۔ اس موقع پر عرفان قادر ایڈوکیٹ نے کہا کہ خدارا آپ جلدی نہ کریں، آپ نے کہا تھا کہ سیاستدان اکٹھے نہیں ہوتے، تو عرفان قادر نے کہا کہ اگر ججز ہم آہنگ نہیں ہوں گے تو بھی ملک میں استحکام نہیں آئے گا، ہم نے آنا ہے اور چلے جانا ہے، لیکن اداروں نے برقرار رہنا ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ملک میں گورننس بہت بڑا ایشو ہے، کیس لمبا کرنے کی کوئی بات ہی نہیں ہے، اور اس حوالے سے یہ بھی چیف جسٹس نے کہا تھا کہ عدم اعتماد والے کیس میں عدالت نے عرض کو نوٹس دیا تھا، موجودہ کیس میں عرض کو نوٹس نہیں دیا گیا۔ اس موقع پر چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر صاحب بندیال نے یہ بھی کہا کہ ہمارے سامنے سوال سے اتنا تھا کہ پارٹی سربراہ ہدایت دے سکتا ہے یا نہیں دے سکتا، دیکھنا ہے کہ سپریم کورٹ کے پہلے فیصلوں میں کوئی تضاد تو موجود نہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ دیگر وکلا نے بھی کیس تیار کیا ہے، ان کو بھی سن لیں گے، اور اس حوالے سے جو ہے وہ عدالت آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرے گی۔ چیف جسٹس نے واضح کیا کہ عدالت 24 گھنٹے بھی بیٹھنے کو تیار ہے، اور عدالت اس کیس کی تہہ تک جائے گی، اور اس سے پہلے جو کیسز سامنے آئے تھے ان کا بھی عدالت نے آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کیا ہے۔ اس موقع پر پیپلز پارٹی کے وکیل فاروق ایس نائک نے کہا کہ اس کارروائی کو کل تک ملتوی کر دیا جائے، اور وہ پھر کل اس حوالے سے دلائل دیں گے، اور کل پرامن ماحول میں اس کیس کی دوبارہ سماعت کی جائے۔ اس حوالے سے اب عدالت میں سماعت جاری ہے، جیسے ہی سماعت مکمل ہوگی تو عدالت آج کی سماعت سے متعلق حکم جاری کرے گی۔
अशफाक, ये भी बताइएगा, फुल कोर्ट की अपील मुस्तरद होने के बाद हुकूमती रद्द-ए-अमल के हवाले से क्या अपडेट है आपके पास? जी, अभी जो फुल कोर्ट के हवाले से अदालत ने फौरी तौर पर फुल कोर्ट बनाने की जो इस्तदा है वो मुस्तरद की है। दरख्वास्त को अभी अदालत ने पेंडिंग रखा है। अदालत ने ये कहा है कि पहले हम तमाम फ्रीकैन को सुन लेंगे, फिर फुल कोर्ट बनाने का फैसला करेंगे। फौरी तौर पर फुल कोर्ट नहीं बनाया जा सकता। बेहतर है तमाम मुकला जो है फ्रीकैन जो है वो डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली की रूलिंग से मुतल्लिक अदालत में दलाइल का आगाज करें। जी इशफाक, जैसा कि आप कह रहे हैं कि फारूक एच नाइक की जानिब से ये कहा गया कि कल तक के लिए समाअत मुलतवी कर दी जाए, तो इस पर अदालत ने क्या रिमार्क्स दिए? अदालत का इस हवाले से क्या फैसला सामने आया? अभी चीफ जस्टिस ने कहा, चीफ जस्टिस ने फारूक एच नाइक से ये इस्तफसार किया कि क्या अभी माहौल चार्ज है, क्या अभी सूरत हाल खराब है, सब कुछ तो नॉर्मल चल रहा है। इस मौके पर फारूक एच नाइक ने कहा कि हम चाहते हैं कि हम भी कुछ तैयारी कर लें और तैयारी के बाद कल दोबारा पेश हों ताकि अदालत को अपने दलाइल से मुतमईन कर सकें। इस पर जस्टिस जाजुल एहसन ने कहा कि हम पुरसकून बैठे हैं, आप अपने दलाइल का आगाज करें, हम तो 24 घंटे भी बैठने को तैयार हैं ताकि इस मुकदमे को, इस बहरान को जल्द अज जल्द निपटाया जा सके। इस मामले पर अरफान कादर एडवोकेट भी रोस्टम पर मौजूद है। उनका ये कहना है कि वज़ीर इस चीज में जल्दी ना करें और इस पर बेहतर था कि फुल कोर्ट बनता और फिर तमाम लोग और तमाम सियासी जमातों की जो इश्यूज हैं वो उसमें डिस्कस होते। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि हम ज़मीर के मुताबिक फैसला करने के लिए बैठे हैं, आइन और कानून के मुताबिक इस केस का फैसला होगा, हम तमाम फ्रीकैन को सुनेंगे और फिर इस नुक्ते पर पहुंचेंगे और उसके बाद अदालत इस केस को लंबा नहीं बल्कि छोटा करके सुनेगी। बहुत शुक्रिया मोहम्मद इशफाक। आपको बताएं कि फुल कोर्ट बनाने की अपील को मुस्तरद कर दिया गया है, जबकि चीफ जस्टिस की जानिब से ये कहा गया है कि दलाइल सुनकर फैसला करेंगे कि फुल कोर्ट बनाना है या नहीं। अहम केस इस हवाले से आपको अपडेट किया जा रहा है। इस केस के हवाले से आपको बताएं कि डिप्टी स्पीकर की जानिब से 10 वोटों को मुस्तरद किया गया और इस रूलिंग के खिलाफ PTI और काफ लीग सुप्रीम कोर्ट गई और अब उस केस की समाअत जारी है।